मैं उठकर मेज़ तक गया, शीशे की सुराही में से पानी निकाल कर पिए और पलट कर सादिया से मुखातिब हुआ। ये तो ठीक है सादिया, मगर मुझे तो इस बात का गम है कि अगर मेरे अंदर से धमाका खेज़ मवाद बेअसल न किया गया तो परसों मुझे तो सोच कर ही खौफ आता है। सादिया धमाका खेज़ मवाद के बाइस मुझसे ज़्यादा मुस्तरब थी, लेकिन एक तो मेरी तस्वीर की इशाअत और दूसरी शहर की नाकाबंदी की वजह से वो अलग परेशान खातिर थी। सोनिया की बाज़ियाफ़त का मसला अभी जूं का तू मौजूद था, जो हमारा सबसे अहम मिशन था। इसने खिड़की में से सर नीचे झांका और सर नीचे हटाकर पर्दा चुन दिया और बोली, यहूदी फौजी यहाँ भी तलाशी लेने पहुँच जाएंगे। उन्होंने पूरी एक डिवीजन फौज इस काम पर लगा दी होगी। लगता है उन्हें खबर मिल गई है कि तुम यरूशलेम में हो। मैं गौर करने लगा, यह खबर इंटेलिजेंस को कौन पहुँचा सकता है। मैंने सादिया से कहा, मेरा ख्याल है वो गुंडे पकड़े गए जिनकी वैगन लेकर मैं यरूशलेम भागा था। उन्होंने अखबार में तस्वीर पहचान ली होगी और पुलिस को बता दिया होगा कि मैं ब्रिजवुड से इनकी वैगन लेकर यरूशलेम की तरफ फरार हुआ। सादिया सोफे पर बैठ गई है तो ठीक है, लेकिन इस वक्त तुम्हें किसी ऐसी खुफिया जगह छुपना होगा जहां यहूदी फौजी न पहुंच सके। तुम्हारे स्टोर के नीचे तहखाना जो है, तुम यहूदी मिलिट्री इंटेलिजेंस के आदमियों को नहीं जानते, वो दुश्मन एजेंट की बू सूंघ लेते हैं। मैंने कहा कि मेरा हुलिया सर मुंडाने की वजह से किसी हद तक बदल गया है। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि मैं शहर की किसी खानकाह में जाकर छुप जाऊं? सादिया ने अपने कानों पर हाथ रखते हुए कहा, ऐसा कभी भूल कर भी ना सोचें। इस वक्त कोई खानकाह ऐसी नहीं जहां यहूदी इंटेलिजेंस का एक आदमी दरवेश के भेष में मौजूद ना हो। और फिर तुम्हारा सर मुंडा हुआ है तो क्या हुआ, तुम्हारा नाक नक्शा तो वही है। तो फिर मुझे क्या करना चाहिए? मैंने किसी कदर झंझला कर कहा, मुझे तो लगता है कि मैं परसों 9:30 बजे के बाद इस दुनिया में नहीं होऊंगा। सादिया ने मुस्कुराते हुए मुझे तसल्ली दी। इसकी शक्ल से साफ जाहिर था कि वो महज मेरी दिलजोई के लिए मुस्कुराई है, वरना इस मुस्कुराहट के पीछे अनगिनत परेशानियां मौजूद थी। अभी हम ये बातें कर ही रहे थे कि नीचे गली में एक जीप के दाखिल होने और फिर रुकने की आवाज़ सुनाई दी। सादिया ने लपक कर खिड़की का पर्दा जरा सा हटाकर नीचे देखा, फिर भागकर मेरी तरफ आई और घबराई हुई आवाज़ में बोली, फौजी आ गए हैं, फौरन मेरे पीछे आओ। वो बाथरूम के साथ वाले छोटे से स्टोर में घुस गई। यहाँ गत्ते के बड़े बड़े खाली डब्बे एक दूसरे के ऊपर पड़े थे, इनमें रद्दी कागजों के अंबार ठुनसे थे। सादिया ने जल्दी जल्दी मुझे सबसे निचले बड़े डब्बे में छुपाकर मेरे ऊपर रद्दी कागज का अंबार लगा दिया और बोली, ना आवाज़ निकालना ना कोई हरकत करना, वो लोग यहाँ ज़रूर आएंगे, मैं संभाल लूँ। इसने मेरे बड़े डब्बे के ऊपर एक और बड़ा डब्बा रख दिया और नीचे को दौड़ी। फौजी साथ वाले फ्लैट में तलाशी ले रहे। सादिया लपक कर तहखाने में गई। वायरलेस का सामान अलमारी में से निकालकर फर्श के अंदर एक गड़े में छुपाया और ऊपर लकड़ी का तख्ता जोड़कर कालीन बिछा दिए। फिर स्टोर में आकर काउंटर के पीछे खड़ी होगी। कुल 7 यहूदी फौजी थे जो स्टेन गन्ने लटकाए दंदनाते हुए सादिया के स्टोर में दाखिल हुए। सादिया ने खंदा पेशानी से इनका खैर मकदम किया और कॉफ़ी के लिए इलेक्ट्रिक केटल ऑन कर दी। एक इसराइली कैप्टन फौजियों के आगे आगे थे। इसने रस्मी तौर पर अपना तारुफ करवाते हुए कहा कि इसका नाम कैप्टन जोसेफ है और वह इसके स्टोर की तलाशी लेने आया है। फिर इसने सादिया को तलाशी का वारंट दिखाया और सिपाहियों को इशारा किया। सिपाही तलाशी लेने लगे। सादिया ने गत्ते के गिलासों में कॉफ़ी उंडेल कर एक गिलास कैप्टन को पेश किया। कैप्टन स्टूल पर बैठ गया और अपने आदमियों के काम की निगरानी कर रहा था। सादिया ने इब्रानी में कहा, मेरा नाम तो यहाँ इलाके के सभी लोग जानते हैं, मुझे नादिया बेंजामिन कहते हैं। मेरे वालिद मरने के बाद ये छोटा सा फूड स्टोर मेरे हवाले कर गए। फिर मुस्कुराकर बोली, मैंने शादी ही नहीं की। कैप्टन जोसेफ खामोशी से कॉफ़ी के घूंट निकल रहा था। इसकी आंखें अपने फौजियों पर लगी थी जो स्टोर के एक एक कोने और रैक्स के पीछे भी जाकर झांक रहे थे। कैप्टन जोसेफ ये कहकर उठा के ऊपर फ्लैट की तलाशी लूँगा। सादिया भी कैप्टन के साथ ही ऊपर अपने फ्लैट में आ गई। कैप्टन ने गहरी निगाह से फ्लैट का जायजा लिया और फौजी अपने काम में मसरूफ हो गए। कैप्टन जोसेफ ने बाथरूम में जाकर देखा, फिर साथ वाले स्टोर का दरवाज़ा खोलकर बोला, इधर क्या है मैडम? ये स्टोर है, यूं ही काट के बाहर पड़ा है। सादिया ने बेनियाजी से कहा। मैं सबसे निचले बड़े डब्बे में रद्दी कागज़ के अंबार तले छुपा हुआ था। मैंने अपना सांस रोक ली। कैप्टन ने एक बड़े डब्बे को नीचे उतरवा कर इसके कागज़ों के अंबार को उलट कर देखा और बोला, ये ट्रैश तुमने क्यों जमा कर रखा है मैडम? सादिया जल्दी से बोली, कभी कभी हमें भी किसी पार्टी वगैरह में फूड सप्लाई करना पड़ता है, तब ये डब्बे हमारे बड़े काम आते हैं। कैप्टन की आवाज़ आई, कोई और कमरा वगैरह तो नहीं? वो स्टोर रूम से बाहर निकल गया था। सादिया ने कहा, नो सर, बस ये स्टोर रूम है, ये बाथरूम और ये मेरा फ्लैट है। आप कभी फुर्सत के औकात में तशरीफ़ लाएं। मैं सपा की थी बड़ी उम्दा तरीके से बनाती। मुझे इनके नीचे उतरने की आवाज़ आई, फिर इनके बातें करने की आवाज़ धीमी होगी। वो लोग नीचे स्टोर में चले गए थे।
میں نے سکون کا سانس لیا، میں بچ گیا تھا۔ بعد میں سعدیہ نے مجھے بتایا کہ کیپٹن جوزف نے اسے میری تصویر دکھا کر کہا تھا کہ یہ ہماری حکومت کو مطلوب ہے، اگر اسے کہیں دیکھو تو فوراً ہمارے نمبر پر فون کر دو۔ اس نے سعدیہ کو ہنگامی فون نمبر بھی دے دیا تھا۔ جب جیپ کی آواز گلی میں آگے نکل گئی تو میں نے اوپر والے خالی بڑے ڈبے کو ذرا سا کھسکایا اور سر کاغذوں کے انبار سے باہر نکال کر دیکھا۔ سٹور روم میں دھیما بلب روشن تھا۔ کافی دیر بعد سعدیہ اوپر آئی، اس نے مجھے باہر نکل آنے کو کہا اور بولی، خدا کا شکر ہے کیپٹن نے میری بات پر یقین کر لیا، تہ خانہ دیکھنے کی نوبت نہیں ہے۔ میں کپڑے جھاڑتا سٹور روم سے نکل کر سعدیہ کے پلنگ کے پاس صوفے پر بیٹھ گیا۔ رات 12 بجے تک ہم بیٹھے سوچتے رہے کہ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ سعدیہ نے سٹور بند کر کے بتیاں بجھا دی تھی، اس نے اپنے کمرے کی بتی بھی بجھا دی تھی۔ ہم اندھیرے میں بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ جو وقت گزر رہا تھا مجھے اپنے پیٹ میں گردش کرتے بم کی ٹک ٹک جیسے زیادہ قریب سے سنائی دینے لگی تھی۔ میری سب سے بڑی پریشانی ہی یہ دھماکہ خیز مواد تھا، جس کے بارے میں مجھے یقین تھا کہ مجھے اڑا دے گا اور میں اس کا کوئی توڑ دریافت نہ کر سکوں گا۔ سوائے اپنے خاص ڈاکٹر کے میں کسی دوسرے ڈاکٹر سے چیک اپ کروانے کا خطرہ مول نہیں لے سکتا تھا۔ اس کا مطلب یہی تھا کہ میں سیدھا اسرائیلی انٹیلیجنس کے حوالے کر دیے جاؤں۔ یہ سب کچھ میری موت کی تیاریاں تھیں۔ اگرچہ سعدیہ اب بھی مجھے تسلیاں دے رہی تھی کہ صبح وہ عقاد کو ریملا فون کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن میں جانتا تھا کہ میرے دن پورے ہو چکے ہیں اور ڈاکٹر عقاد سے ریملا میں بھی رابطہ قائم نہیں ہو سکے گا۔ میں نے مایوسی کے لہجے میں سعدیہ سے کہا، سعدیہ کیا تم میری زندگی کی آخری خواہش پوری کر دو گی؟ سعدیہ کی آنکھیں بیڈ روم کی نیم تاریکی میں مجھ پر مرکوز ہو گئی۔ تمہیں ایسی باتیں نہیں سوچنی چاہیے۔ میں نے گہرا سانس بھرا، سگریٹ ایشٹری میں مسئلہ اور کہا، سعدیہ بات ختم ہو چکی ہے، میں نے دستی بم نگل لیا ہے جسے خاص وقت پر پھٹ جانا ہے، اس میں نہ تم کچھ کر سکتی ہو نہ میں۔ ہم اس شہر کی 4 دیواری میں بند ہو کر رہ گئے ہیں۔ میں صرف اتنا چاہتا ہوں کہ تم کل کسی میڈیکل سٹور سے مارفیا کا ایک کیپسول لا کر پرسوں صبح 9 بجے مجھے اس کا بھرپور ٹیکا لگا دو تاکہ میں بے ہوش ہو جاؤں۔ میں اپنے جسم کے پرخچے اڑتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ سعدیہ نے اپنا ہاتھ میرے ہونٹوں پر رکھ دیا، اس کی انگلیوں سے فرانسیسی پرفیوم کی مہک آ رہی تھی۔ میرے اندر زندہ رہنے کی خواہش بھڑک اٹھی۔ میں نے اس کا ہاتھ تھام لیا، سعدیہ میں ابھی مرنا نہیں چاہتا، ابھی مجھے اپنے وطن کے لیے، اپنے دین اسلام کے لیے بہت کچھ کرنا ہے۔ میرے سامنے کئی مشن ہے لیکن بات میرے اختیار میں نہیں رہی۔ کلاک کی ٹک ٹک مجھے لمحہ بلمحہ موت کے قریب کر رہی تھی۔ سعدیہ نے میرے کاندھے پر اپنا دوسرا ہاتھ رکھ کر آہستہ سے دبایا اور خواب انگیز آواز میں بولی، تم میرے بستر پر سو جاؤ، میں اس صوفے پر سو جاتی ہوں، تمہیں آرام کی ضرورت ہے، صبح سب ٹھیک ہو جائے گا۔ نیند میری آنکھوں سے غائب تھی لیکن سعدیہ نے مجھے اپنے بستر پر لٹا دیا اور میری آنکھوں پر اپنی نازک انگلیاں آہستہ سے رکھ دی۔ خدا جانے یہ اس کی انگلیوں کی اٹھتی خوشبو کا اثر تھا کہ اس کے ہاتھوں کی محبت بری گرمی کا کہ مجھے نیند آ گئی۔ صبح آنکھ کھلی تو گلی والی کھڑکی کے پردے پر دن کی روشنی پڑ رہی تھی۔ سعدیہ صوفے پر نہیں تھی، باتھ روم میں سے پانی کے گرنے کی آواز آ رہی تھی۔ میں بستر پر اٹھ بیٹھا، پھر میرا دل ایک دم سے بیٹھ گیا کہ یہ میری زندگی کا آخری دن تھا۔ گھڑی دن کے 10 بجے آ رہی تھی، یہ سوچ کر میرا دل بوجھل ہو گیا کہ کل اس وقت میں مر چکا ہوں گا، میرے جسم کے ٹکڑے اڑ چکے ہوں گے اور سعدیہ نے انہیں جمع کر کے کسی تھیلے میں بند کر دیا ہوگا تاکہ موقع ملنے پر وہ اسے باہر کسی باغ میں لے جا کر زمین میں دفن کر دے۔ سعدیہ نے خود ناشتہ سٹور میں کیا اور میرے لیے ناشتہ لے کر اوپر آ گئی۔ اس نے بتایا کہ ریملا میں عقاد سے پھر کوئی رابطہ قائم نہیں ہو سکا، وہ وہاں سے بھی کہیں آگے نکل گیا ہے۔ میرا ناشتہ کرنے کو جی نہیں چاہ رہا تھا، میرا بالکل اس بد نصیب قیدی کا سا حال تھا جس کا بلیک وارنٹ آ گیا ہو اور جسے اگلے روز صبح پھانسی دی جانے والی ہو۔ سب سے بڑی بد نصیبی اور ستم ظریفی کی بات یہ تھی کہ میں قیدی نہیں تھا، پھانسی کی کوٹری میں بھی نہیں تھا، جیل سے باہر شہر کی ایک گلی کے مکان میں تھا، مگر مجھے پھانسی سے کوئی نہیں بچا سکتا تھا۔ سعدیہ نے زبردستی مجھے ناشتہ کرایا اور بولی، میں نے اپنی ایک سہیلی کو بلایا ہے، وہ ایک اسپتال میں نرس ہے، کرسچن ہے، یہودین نہیں ہے، وہ تمہارا خون ٹیسٹ کر سکتی ہے۔ سعدیہ بولی، میں اس بے بسی کے عالم میں تمہیں موت کے منہ میں جاتا ہوا بھی نہیں دیکھ سکتی، جو ہوگا دیکھا جائے گا، تمہارا سر منڈا ہوا ہے، وہ تمہیں نہیں پہچان سکے گی۔ میں نے کہا، لیکن خون ٹیسٹ کرنے سے کیا ہوگا، مجھے تو کسی ایسے ڈاکٹر کی ضرورت ہے جو میرے اندر سے دھماکہ خیز مواد کو بے اثر کر دے۔ سعدیہ کہنے لگی، ہو سکتا ہے وہ اس سلسلے میں بھی ہماری کچھ مدد کرے۔ میں نے جھنجھلا کر کہا، سعدیہ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ اگر اس نرس کو علم ہو گیا کہ میرے خون میں کوئی خطرناک مواد شامل ہے تو اسے ضرور شک پڑ جائے گا، وہ مجھے پہچان بھی لے گی، پھر وہ ضرور انعام کے لالچ میں آ کر اسرائیلیوں کو میری خبر کر دے گی۔ خدا کے لیے اسے مت بتانا، مجھے موت گوارا ہے لیکن یہ گوارا نہیں
कि मेरी वजह से तुम भी गिरफ्तार हो जाओ। इस तरह हमारा सारे का सारा रैकेट खतरे में पड़ जाएगा। सादिया मेरे मेडिकल चेकअप पर ज़रूर इसरार करती रही, लेकिन मैंने इसे सख्ती से मना कर दिया और धमकी दी कि अगर इसने किसी को यहाँ बुलाया तो मैं इसके फ्लैट से चला जाऊँगा, जिसका मतलब सरीहन मेरी गिरफ्तारी थी। सादिया सर झुकाई नीचे चली गई। मैं बेदम सा होकर पलंग पर दराज हो गया। थोड़ी देर गुजरी के साथ इसके साथ एक पुख्ता उम्र की भरे भरे जिस्म वाली चौड़ी चकली औरत थी, जिसने अरब औरतों का लिबास पहन रखा था। मैं पलंग पर उठ बैठा और ताज्जुब से इस औरत का मुंह तकने लगा कि सादिया ये अचानक किसको यहाँ ले आई है। सादिया ने फौरन कहा, ये लैला है, हमारी अपनी औरत है, ये मुझसे तुम्हारे बारे में दरियाफ्त करने आई थी। तुम्हारे फरार की खबर काहिरा पहुँच चुकी है। मैंने लैला पर भरपूर निगाह डाली और कहा, क्या तुम्हें काहिरा से कोई सिग्नल मिला है? लैला ने बावकार गंभीर आवाज़ में कहा, ये मैं तुम्हें नहीं बता सकती। बहरहाल तुम्हारे खून में जो महलूल इन यहूदी कुत्तों ने दाखिल किया है, इसका एक ही इलाज है। ये कहकर इसने सादिया को साथ लिया और नीचे चली। मैं एक बार फिर हवा में मुअल्लक हो गया। आध घंटे के बाद वो दोनों वापस आ गई। लैला के हाथ में एक लंबा गिलास था। सादिया ने कहा, ये दवाई पी लो, इससे तुम्हारा मैदा साफ हो जाएगा। लैला का कहना है कि ये दवाई तुम्हारे जिस्म से ख़तरनाक महलूल को खारिज कर देगी, मरता क्या न करता। मैं कड़वी कसैली दवाई सारी की सारी पी गया। 15 मिनट बाद एक सहाल शुरू हो गया। शाम तक मैं बिस्तर के साल लग गया। रात नींद बेहोशी के आलम में गुजर गई। मौत का दिन तुलू हो गया। मेरा पेट अब गर्म हो गया था। यकीनन ये धमाका खेज मवाद की गर्मी थी। महलूल फटने की तैयारियां कर रहा था। यहूदी साइंसदान ने जदीद तरीन मेडिकल टेक्नोलॉजी से काम लेते हुए ये धमाका खेज महलूल तैयार किया था और इसकी तबाही का सबूत मैं तलुबैब की जेल में अपनी आंखों से देख चुका। फिर भला इस बद्दू औरत के देसी तिब्बी नुस्खे से क्यों कर बेअसर किया जा सकता था। कमबख्त इस लैला के जो शानदार ने मुझे हिला कर रख दिया था। लैला जा चुकी थी। सादिया मेरी तीमारदारी में लगी थी। अंदर से वो भी खौफ थी, क्योंकि यहूदी डॉक्टरों की लियाकत और अय्यारी को वो भी खूब जानती थी। वो मुझे बार बार कह रही थी कि लैला के जो शानदार ने ख़तरनाक केमिकल्स को मेरे मैदे से निकाल दिया है, तुम देख लेना, अब कुछ नहीं होगा। मेरा दिल दीवार पर लगे क्लॉक की टिक टिक के साथ धड़क रहा था। फिर मेरे दिल की धड़कनें क्लॉक की टिक टिक से आगे निकल गई। मुझे अपने जिस्म में से चिंगारियां फूलती महसूस होने लगी। इन चिंगारियों का मरकज़ मेरा पेट था, जिसमें ऐसा लगता था कि अंगारे सुलगने लगे हैं। मैं अपने आप को सादिया के सामने बहुत संभाले हुए था, मगर क्लॉक ने जब 9:15 बजाए तो मेरा सांस तेज़ हो गया। मैंने किसी कदर हाँपते हुए सादिया से कहा कि वो मुझे मार्फिया का इंजेक्शन लगा दे। मैं इसके बिस्तर पर लेटा हुआ था। वो कभी नीचे स्टोर में जाती, कभी घबरा कर ऊपर आ जाती। इस पर भी एक मुसलसल इस्तरारी कैफियत तारी थी। 9:15 बजे वो ये कहकर नीचे चली गई कि मेरे लिए कावा बना कर लाएगी, लेकिन मैं समझ गया कि वो मेरे पेट में होने वाले धमाके से डर कर भाग गई है। मेरा दिल मेरा पेट में आकर ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। मैंने दोनों हाथ से पलंग की पट्टियां थाम ली, फिर अपने पेट पर सिराने रखकर ऊपर दोनों हाथ रख दिए। मेरा सांस धोंकने की तरह चलने लगा था। मैंने क्लॉक पर निगाह डाली। मुझे वो धुंधला होता नजर आया। सुई उस मुकाम के करीब पहुंच रही थी जब मेरे पेट में धमाका होना था। जब मेरे जिस्म के परखचे उड़ने वाले थे, मैंने आंखें बंद कर ली। मौत मेरी बंद आंखों में पहुंच चुकी थी। अपने वतन पाकिस्तान के मनाजिर फिल्म की तरह मेरी आंखों के सामने चलने लगे। फिर एक धमाका हुआ, ऐसा धमाका जैसे सादिया का फ्लैट भग से उड़ गया। मेरे कानों के पर्दे फट गए। मेरी बंद आंखों में हजारों बिजलियां कौंध गई। मैं सफ़ेद तरीन, तेज तरीन, गर्म तरीन रोशनी की आग में डूब गया। इसके बाद मुझे होश न रहा। मैं मर चुका था, लेकिन मैं जिंदा था। पहले तो मैं ये समझा कि मैं आलम फरां से निकलकर आलम बका में आ पहुंचा हूँ। हर शय मुझे धुंध में डूबी नजर आ रही थी। फिर सादिया की शक्ल साफ होती गई। वो मुस्कुरा रही थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि मैं जिंदा हूँ और सादिया के फ्लैट में ही हूँ। मैंने आंखें, मुझ पर नकाहत तारी थी। वो आहिस्ता आहिस्ता मेरा सर दबा रही थी। इसने कहा, देख लो, कुछ नहीं हुआ। मैं न कहती थी लैला की दवा तीर बहदफ होगी। इसने तुम्हारे जिस्म से धमाका खेज महलूल को बाहर निकाल कर फेंक दिया। खुदा का शुक्र है कि तुम्हें जिंदा देख रही हूँ। मेरे जहन में तरह तरह के ख्याल आते रहे थे। ये कैसे हो सकता था कि यहूदी डॉक्टर का फार्मूला फेल हो जाए? कहीं ऐसा तो नहीं कि उन्होंने मेरे जिस्म में धमाका खेज महलूल डाला ही ना हो, महज मुझे डराने और राज उगलवाने के लिए मेरे साथ ड्रामा खेला हो। ज़रूर ऐसा ही हुआ था। लैला का जो शानदार बेकार था, ये सब कुछ नफसियाती दबाव के तहत हुआ है। मैंने आंखें खोलकर सादिया को देखा। इसने बदस्तूर मुस्कुराते हुए मुझे सूप के 2-3 चम्मच पिलाए और बोली, तुम 4 घंटे बेहोश रहे हो, अब तुम आराम करो। मैं नीचे स्टोर में जा रही हूँ, यहाँ कोई नहीं आएगा। दोपहर के बाद सादिया मेरे लिए सैंडविचेस बना कर ले आई। शाम तक मैं बेहतर हो गया। असल में मुझे कुछ भी नहीं हुआ था, बस ज़रा नफसियाती दबाव का रद्द-ए-अमल था। रात मैंने भरपूर नींद ली। अगले रोज़ बिल्कुल ताज़ा दम था।
سعدیہ نے میری بہت خدمت کی، آج بھی جب وہ دن یاد آتے ہیں تو میرا دل اس کے لیے احسان مندی کے جذبات سے لبریز ہو جاتا ہے۔ ایک وحشت خیز ڈرامے کا تاریک بادل چھٹا تو اس فضا کا جائزہ لیا جس میں میں اس وقت سانس لے رہا تھا۔ اسرائیلی سیکیورٹی فورس اور فوج نے شہر کے ایک ایک مکان کو کھنگال ڈالا تھا، مگر میں ان کے ہاتھ نہ آ سکا تھا۔ 2 روز کے بعد فصیلے شہر کے باہر جو کرفیو لگا تھا وہ اٹھا لیا گیا تھا۔ لوگوں کی آمد و رفت پھر سے شروع ہو گئی تھی۔ میں نے اس دوران میں دیکھا کہ سعدیہ واقعی ایک انتہائی زیرک اور دور اندیش ایجنٹ تھی۔ اس نے اپنے آپ کو یہودی مذہب اور اس کی ثقافت میں اس طرح ضم کر دیا تھا کہ کسی کو اس پر ایک لمحے کے لیے بھی شک نہیں پڑ سکتا تھا کہ وہ مسلمان عرب لڑکی ہے۔ وہ محلے میں جو اسرائیلی خواتین کی فلاحی و بہبود کی ایک انجمن تھی، اس کی سرگرم رکن تھی۔ اسے وہاں ہر کوئی نادیہ میریڈونا کہا کرتا تھا۔ میں یروشلم میں محفوظ نہیں تھا، میری تلاش برابر جاری تھی۔ اسرائیلی سیکیورٹی والے ہاتھ پر ہاتھ دھرے نہیں بیٹھے تھے۔ موت کے منہ سے نکل آنے کے بعد میں اپنے اندر ایک نئی طاقت محسوس کر رہا تھا۔ اب میرے سامنے سونیا کا سراغ لگانے اور اسے اسرائیل سے نکال کر قاہرہ لے جانے کا مشن تھا۔ جب سے میں سعدیہ کے فلیٹ میں آ کر چھپا تھا، میں نے قدم باہر نہیں نکالا تھا۔ میرا وہاں زیادہ دن رہنا سعدیہ کے لیے کسی خطرے کا باعث بن سکتا تھا، لیکن سعدیہ مصر تھی کہ ڈاکٹر عقاد واپس یروشلم آ گیا ہوگا، لہٰذا وہ میرا اب چیک اپ ضرور کرائے گی۔ دوسرے روز رات کو ایک گول مٹول سا آدمی ہاتھوں میں ڈاکٹروں والا بریف کیس لیے اینک لگائے، چھوٹی سی داڑھی کو کھجاتا فلیٹ میں داخل ہوا۔ سعدیہ اس کے ساتھ تھی۔ اندر آتے ہی اس نے پلٹ کر دروازے کی طرف دیکھا۔ سعدیہ فوراً دروازہ بند کر دیا۔ میں پلنگ پر نیم دراز تھا۔ وہ سیدھا میری طرف آیا اور میری آنکھوں کے پپوٹے ہٹا کر آنکھوں کو غور سے دیکھا۔ یہ تو بالکل ٹھیک ہے۔ پھر فوراً ہی بریف کیس میں سے کچھ آلے نکالے، میرا بلڈ پریشر چیک کیا، دل کے دھڑکنیں نوٹ کی، انگلیوں کے ناخن دیکھے، پھر سب کچھ بریف کیس میں بند کر کے جیب سے سگار نکال کر سلگا لیے اور اس کے کش لگاتے ہوئے بولا، انہوں نے اس کے ساتھ ڈرامہ کیا ہے۔ اگر ایسی ویسی بات ہوتی تو اس کے اثرات آنکھوں اور خون میں ضرور ہوتے، مگر اس کی ہر شے نارمل ہے۔ پھر سعدیہ کی طرف دیکھ کر کہنے لگا، اسے زیادہ دیر یہاں رہنا نہیں چاہیے، حالات بہت سنگین ہو رہے ہیں، اس کی تصویر ہر جگہ لگی ہے، سر منڈا ہے تو کیا ہوا، اس کی شکل صاف پہچانی جاتی ہے۔ وہ عربی زبان میں باتیں کر رہا تھا۔ میں نے کہا، ڈاکٹر کیا کسی طرح یہاں میری تھوڑی سی پلاسٹک سرجری ہو سکتی ہے؟ سعدیہ نے چونک کر میری طرف دیکھا۔ ڈاکٹر نے سگار کا کش کھینچ کر گاڑھا دھواں نتنوں سے نکالتے ہوئے سر جھکا لیا۔ وہ سوچ رہا تھا، کہنے لگا، کیوں نہیں ہو سکتی، مگر یہاں وہ سہولتیں میسر نہیں ہیں، اس کے لیے ہمیں خفیہ طریقے سے تلوبیب جانا۔ سعدیہ نے سر کو نفی میں ہلایا اور بولی، ہرگز نہیں ڈاکٹر عقاد، اس کا تلوبیب جانا ٹھیک نہیں، کیا تم اسے موت کے منہ میں دھکیلنا چاہتے ہو؟ ڈاکٹر عقاد نے پھنکار کر بولا، میں کب کہتا ہوں کہ یہ وہاں جائے، یہ خود پلاسٹک سرجری کے لیے اصرار کر رہا تھا۔ میں اس نتیجے پر پہنچا کہ پلاسٹک سرجری ابھی ممکن نہیں ہے، لہٰذا مجھے اپنی اسی شکل میں تھوڑی سی تبدیلی کرنی ہوگی۔ میں نے کئی روز سے شیو نہیں بنائی، یہ سوچا کہ فرینچ کٹ، چھوٹی سی نوکیلی داڑھی اور باریک مونچھیں رکھ لوں گا، سنہری فریم والی عام سفید شیشوں کی اینک لگا لوں گا اور حلیہ یہودی راہبوں جیسا بنا کر سونیا کی سراغ رسانی کو نکل پڑوں گا۔ مگر سونیا کے بارے میں ہمیں تازہ ترین معلومات میسر نہیں تھی۔ میرے استفسار پر ڈاکٹر عقاد بولا، 10 روز پہلے ہمیں پتہ چلا تھا کہ سونیا کو تلوبیب سے کسی نامعلوم مقام کی طرف روانہ کر دیا گیا ہے، ابھی اس کا کچھ علم نہیں ہے۔ سعدیہ بولی، لیکن ڈاکٹر ہمیں ہر حالت میں اس کا سراغ لگانا ہے، یہی ہمارا سب سے اہم مشن ہے۔ ڈاکٹر عقاد چند لمحے اپنی داڑھی کو کھجاتا رہا، پھر بریف کیس اٹھا کر باہر جاتے ہوئے بولا، سعدیہ میں کل سونیا کے بارے میں پوری معلومات حاصل کر کے آؤں گا، اپنے دوست کو یہاں سے باہر قدم مت رکھنے دینا، اس کی تصویریں ریسٹورانوں میں بھی چسپا کر دی گئی ہیں، مجھے اب اس کی کچھ پرواہ نہیں تھی۔ میں ایک المناک دھماکہ خیز موت سے بچ گیا تھا، میرے عزائم پہلے سے بھی بلند تھے اور میں یہودی انٹیلیجنس کی پوری بٹالین سے ٹکر لے سکتا تھا۔ یہ میرا غیر متزلزل عزم تھا کہ پاکستانی معصوم لڑکی سونیا کو ہر حالت میں اسرائیلیوں کی پرتشدد قید سے آزاد کرا کر اپنے ساتھ بارڈر کراس کرانا ہے۔ میں نے وہ سارا دن اور رات سعدیہ کے فلیٹ میں گزاری۔ دوسری رات ڈاکٹر عقاد ہاتھ میں بریف کیس لیے سعدیہ کے ساتھ کمرے میں داخل ہوا۔ اس کے خفیہ ذرائع کے مطابق سونیا کو تلوبیب کے قرب و جوار میں کسی پوشیدہ جگہ پر رکھا گیا ہے، یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ یہ مقام کہاں ہے۔ ڈاکٹر عقاد نے سگار سلگاتے ہوئے کہا، تلوبیب کے قرب و جوار میں اسرائیلی وزارت دفاع کی کچھ انتہائی اہم فوجی تنصیبات ہیں، جن میں سے سب سے اہم زمین دوز ایٹمی میزائلوں کا خفیہ اڈہ ہے۔ سعدیہ نے ڈاکٹر عقاد کی بات کاٹتے ہوئے کہا، تمہارا کیا خیال ہے کہ سونیا کو انہوں نے اس ایٹمی میزائلوں کے زمین دوز تہہ خانے میں چھپایا ہوگا؟ ڈاکٹر عقاد نے اس طرح سعدیہ کی طرف دیکھا جیسے اسے بات کرنے کا انداز پسند نہیں آیا۔ سگار انگلیوں میں گھماتے ہوئے بولا، تم نے مجھے پوری بات کرنے کا موقع نہیں دیا۔ سعدیہ، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان تنصیبات کے قریب فوجی چوکی بھی ہے، جہاں تقریباً 1 بٹالین فوج ہر وقت لیس رہتی ہے۔
बहुत मुमकिन है कि सोनिया को इसी फौजी चौकी में मुंतकिल कर दिया होगा। सादिया उठकर सिंगार मेज के पास गई, बालों में से पिन निकालकर दराज में रखा और पलट कर बोली, इसका मतलब है कि सोनिया को वहाँ से निकालना अब मज़ीद मुश्किल हो गया है। तो दोस्तों, अगली किस्त देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकॉन को भी दबा दें ताकि हर जो आने वाली वीडियो है वो आपको सबसे पहले मिलती रहे।